वजीर आजम का अपनी ही हुकूमत पर शक। वजीर सेहत, मेडिकल बोर्ड और अपने बयानात को भी झुठलाया। नवाज शरीफ का बीमारी का मजाक उड़ाया। कहा नवाज शरीफ को जहाज पर चढ़ते देखा तो डॉक्टर्स की रिपोर्ट सामने रख ली। इलाज पाकिस्तान में नहीं हो सकता, ऐसी रिपोर्ट की तो तहकीकात होनी चाहिए। क्या मरीज जहाज देखकर ठीक हुआ या लंदन की हवा से? क्या वजीर आजम को पेश की गई मेडिकल रिपोर्ट्स गलत थी? इनके अपने बयान से सवालात खड़े हो गए। क्या वजीर सेहत ने वजीर आजम को लाइलम रखा? क्या मेडिकल बोर्ड ने अदालत और वजीर आजम को गुमराह किया? रिपोर्ट्स मशकूक हैं तो तहकीकात क्यों नहीं कराते? इमरान खान ने भी डॉक्टर भेजकर मालूम किया। एहसन इकबाल का कहना है इमरान खान नवाज शरीफ फोबिया से निकल आए, काम करें या आवाम पर रहम खाएं। मुल्क उनकी जहालत, ना तजर्बाकारी और झूठ का खमियाजा भुगत रहा है। जब मैंने नवाज शरीफ को जहाज पे चढ़ते देखा तो मैंने वो डॉक्टर्स की रिपोर्ट अपने सामने रख ली। वजीर आजम इमरान खान ने दावा किया है कि नवाज शरीफ को सीढ़ियां चढ़कर जहाज पर सवार होते देखा। हकीकत इसके बरक्स है। नवाज शरीफ किसी सीढ़ी पर चढ़कर जहाज में सवार नहीं हुए। डॉक्टर स्क्वाड का स्विट्जरलैंड से लंदन आकर नवाज शरीफ का मुआयना। जाती मुआलिज डॉक्टर अदनान का कहना है कि आलमी शोहरत याफ्ता हार्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर स्क्वाड जद्दा में भी नवाज शरीफ का इलाज कर चुके। नवाज शरीफ की मजीद अपॉइंटमेंट्स तय हैं, जरूरत पड़ी तो अस्पताल दाखिल कराएंगे। शहबाज शरीफ बोले नवाज शरीफ की 7 मरतबा कार्डियक इंटरवेंशन हो चुकी, कुछ टेस्ट कल कुछ पीर को होंगे। इमरान खान अपनी कुर्सी बचाने के लिए नहीं आया, इमरान खान इस मुल्क में तब्दीली लाने के लिए आया। बाकी बेरोजगार थे, पानी आता है वो भी आ गया। वज़ीर आज़म की सियासी मुखालिफीन पर चढ़ाई। बिलावल भुट्टो पर फिर तंज के तीर बरसाए। फजलुर रहमान के होते यहूदियों को साजिश करने की क्या जरूरत है? इमरान खान खुद कंफ्यूज आदमी है, उसने पूरे मुल्क को भी कंफ्यूज कर दिया। सिराजुल हक कहते हैं हुकूमत की कारकर्दगी यही रही तो वो दिन दूर नहीं जब वजीर आज़म कहेंगे मुझे क्यों निकाला। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का इंजीनियर सेंटर रिसालपुर का दौरा। कर्नल कमांडेंट को बैजेस लगाने की तकरीब में शिरकत की। सुबकदोश होने वाले कर्नल कमांडेंट लेफ्टिनेंट जनरल जावेद महमूद बुखारी भी मौजूद थे। आर्मी चीफ ने इंजीनियर्स कोर की कारकर्दगी को सराहा। कहा मुख्तलिफ ऑपरेशन, कुदरती आफात और कौमी तामीर के मंसूबों में इसका किरदार काबिल कद्र रहा। जस्टिस गुलजार अहमद को चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट नामजद करने की समरी वज़ीर आज़म हाउस को इरसाल। समरी वजारत कानून और इंसाफ की जानिब से भेजी गई। जस्टिस गुलजार अहमद जस्टिस आसिफ सईद खोसा की 20 दिसंबर को रिटायरमेंट के बाद चीफ जस्टिस का ओहदा संभाले। वजीर आजम इमरान खान को पेश करदा रिपोर्ट में मईशत के 5 इशारियों पर मनफी रुझानात का खदशा। दरामदात और बरामदात में कमी के मनफी नताइज और महंगाई बढ़ने की वजूहात से भी आगाह कर दिया। दूसरी जानिब आलमी बैंक ने 4 बरस बाद पाकिस्तान के बजट इमदाद बहाल कर दी। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए। चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर सुबहान अहमद ने इस्तीफा दे दिया। सुबहान अहमद ने पीसीबी गवर्निंग बोर्ड के इजलास में भी शिरकत नहीं की। वो बोर्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव वसीम खान से इख्तलाफात के बाद से गैर हाजिर हैं। और लंदन मिस वर्ल्ड 2019 मुकाबले की मेजबानी के लिए तैयार। मुकाबले में शिरकत के लिए 120 ममालिक की हसीनाएं बरतानिया पहुंच गईं। मिस वर्ल्ड की रंगों और मौसीकी से सजी तकरीब 14 दिसंबर को लंदन में होगी। MNA अमजद ने बड़ी मुख्तसर तकरीर की है, अभी वो शुरू हो रहा था तकरीर करने के लिए, इसलिए मैंने इसे रोका। डॉक्टर यास्मीन, मुझे सबसे पहले और सबसे ज्यादा खुशी इसलिए कि ये जो मदर एंड चाइल्ड
یہ جو ہاسپٹل کی آج ہم نے سٹون لائنگ کی ہے، یہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ میں جب 23 سال پہلے میاں والی میں پالیٹکس شروع کی، سارے علاقے میں پھرا، تو مجھے احساس ہوا کہ جو سب سے زیادہ مشکل لوگوں کو سب سے زیادہ مشکل ہوتی ہے جب وہ بیمار ہوں اور تکلیف ہو یا ہسپتال میں علاج نہ ہو سکے، اور پھر ڈاکٹر نہ ہو تو یہاں سے مریضوں کو پنڈی اور لاہور لے جانا پڑے۔ تو مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ خاص طور پہ ماں باپ کو تکلیف ہوتی تھی بچوں کے لیے، کوئی ہسپتال نہیں تھا، ڈاکٹرز نہیں تھے۔ تو یہ جو آج کام شروع کیا ہے، یہ جو ہم نے سٹون لائنگ کی ہے، اس کی انشاءاللہ یہ شروعات ہے۔ میاں والی کے لوگوں کے لیے جو ہم نے ہسپتال بنانے اور آپ کی صحت کا دھیان رکھنا ہے، یہ بھی شروعات ہے۔ سب سے پہلے میرے 2 کام کرنے ہیں آپ کے لیے۔ ایک، آپ کی صحت کے لیے ہسپتال، اور وہ جو مجھے کبھی نہیں بھولتا کہ جب بھی میں اوپر خٹک بیلٹ پہ جاتا تھا تو پانی کا کتنا بڑا مسئلہ تھا ان کے لیے۔ ہم نے بڑا پیسہ رکھا ہے آپ کے لیے، واٹر سپلائی اسکیمیں جو سارے اوپر مہاڑ کا علاقہ بھی، لیکن خاص طور پہ جو خٹک علاقہ تھا، بڑے مشکل، مجھے ابھی بھی یاد ہے، مشکل میں لوگ گزرتے تھے، پانی نہیں ملتا تھا وہاں۔ تو انشاءاللہ وہ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ سب سے پہلے صحت، پانی، اور اس کے بعد ہمارے بچوں کے لیے تعلیم۔ اپنی میں نے ایک طور پہ کوشش کی نمل یونیورسٹی کی۔ میں آپ کو بتا دوں نمل یونیورسٹی کیوں شروع کیسے ہوئی۔ شروع ایسے ہوئی کہ میں جب میاں والی میں پھرتا تھا تو نوجوان سارے نوکریاں چاہتے تھے، اور مجھے احساس ہوا کہ نوکریاں ملیں گی نہیں ان کو جب تک ان کے پاس ہنر نہ ہو، ٹیکنیکل ایجوکیشن نہ ہو۔ تو میں نے شروع کیا تھا ٹیکنیکل ایجوکیشن کے لیے کہ ایک سینٹر بنے کہ ہمارے نوجوان ہنر سیکھ سکے، لیکن وہ جگہ اتنی خوبصورت تھی، میں نے سوچا کہ ٹیکنیکل کالج نہیں یا یونیورسٹی بننی چاہیے۔ اور اللہ کا شکر ہے آج یہ جو نمل یونیورسٹی ہے، جدھر میں اس کے بعد نمل یونیورسٹی جا رہا ہوں، جتنا مجھے خوشی نمل یونیورسٹی کو بڑھتے دیکھتے ہوئے ہوتی ہے، کسی اور چیز سے اتنی خوشی نہیں ہوتی۔ اور میرے میاں والی کے نوجوانوں، یہ چیز یاد رکھو، قومیں ترقی کرتی ہیں تعلیم کی وجہ سے، اور جو ہائر ایجوکیشن یعنی اعلیٰ تعلیم ہے، جتنی ملک میں اعلیٰ تعلیم کے سینٹرز ہوں گے اتنا آسان اوپر جائے گا۔ تو جو نمل یونیورسٹی اور نالج سٹی بننے جا رہی ہے انشاءاللہ، مجھے بڑی خوشی اور فخر بھی ہوتا ہے کہ وہ دن بدن بہتر ہوتی جا رہی ہے۔ ہمارے پاس فیکلٹی میں باہر سے پی ایچ ڈیز یہاں کام کرنے کے لیے آئے ہیں۔ سب نے مجھے کہا تھا کہ نہیں بن سکتی، کہ یہاں آپ کو اسکالرز نہیں ملیں گے، آپ کو پی ایچ ڈیز نہیں ملیں گے، وہ ادھر آئیں گے نہیں میاں والی کے ویرانے میں۔ آج مجھے خوشی یہ ہے کہ یہ شہر کی یونیورسٹیز سے زیادہ پی ایچ ڈیز آج نمل یونیورسٹی کے اندر ہے۔ تو سکولوں کے اوپر زور لگاؤں گا آپ کے، میاں والی یونیورسٹی یہاں بنے گی، وہ بھی شروع ہو گئی ہے، وائس چانسلر بھی آ گیا ہے، اور اس ہسپتال کے علاوہ ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ یعنی زبردست عمدہ ہاسپٹل آ رہی ہے انشاءاللہ۔ مجھے بڑی خوشی اور فخر بھی ہوتا ہے کہ وہ دن بدن بہتر ہوتی جا رہی ہے۔ ہمارے پاس فیکلٹی میں باہر سے پی ایچ ڈیز
यहां काम करने के लिए आए हैं। सब ने मुझे कहा था कि नहीं बन सकती, कि यहां आपको स्कॉलर्स ही मिलेंगे, आपको पीएचडीज नहीं मिलेंगे, वो इधर आएंगे नहीं मियां वाली के वीराने में। आज मुझे खुशी ये है कि ये शहर की यूनिवर्सिटीज से ज्यादा पीएचडीज आज नमल यूनिवर्सिटी के अंदर है। तो स्कूलों के ऊपर जोर लगाऊंगा आपके। मियां वाली यूनिवर्सिटी यहां बनेगी, वो भी शुरू हो गई है, वाइस चांसलर भी आ गया है। और इस अस्पताल के अलावा एक स्टेट ऑफ द आर्ट यानी जबरदस्त ऊंदा हॉस्पिटल